दोस्तों, कुछ सितारे रोशन तो बहुत ज्यादा होते हैं मगर जल्द टूट कर कहीं गुम हो जाते हैं और फिल्मी दुनिया में भी ऐसे वाकयात की कमी नहीं है। जब कोई अदाकार, गुलकार या किसी और शोबे से तलक रखने वाला फर्द तेजी से अरूज तक पहुंचा और फिर अचानक ही दुनिया से गुजरकर अपने चाहने वालों को अफसुर्दा छोड़ गया। पाकिस्तान में भी ऐसे कई फनकार बामे अरूज के दौरान दुनिया से चले गए, ताहम उनके काम ने उन्हें आज भी अपने परस्तारों के दिलों में जिंदा रखा हुआ है। आज हम ऐसे ही सितारों की बात करेंगे जो पाकिस्तान के फलक पर चमके और ऐसे चमके कि उन्होंने अरूज पाया मगर जल्द ही टूट गए। मगर इस वीडियो की खास बात यह है कि आप जान सकेंगे कि वो किस उम्र में हमसे जुदा हुए थे। तो सबसे पहले बात करते हैं अदाकारा सना खान की। मरूफ अदाकारा मॉडल सना खान ने ड्रामा सीरियल परछाइयां में अपने गैर मामूली काम से शोहरत हासिल की थी। ताहम वो नौजवानी में ही अपने शोहर अदाकार बाबर खान के हमरा कराची से हैदराबाद आ रही थी कि सुपर हाईवे पर लोनी कोट के इलाका के करीब उनकी कार हादसे का शिकार हो गई और वो इस दुनिया से गुजर गईं। बात करते हैं पाकिस्तान की मशहूर मरूफ गुलकारा जिन्होंने बॉलीवुड में अपने एक ही गाने से धूम मचा दी थी। जी हाँ, नाजिया हसन की। नाजिया हसन को पाकिस्तान में पॉप मौसीकी के बानियों में शुमार किया जाता है। 3 अप्रैल 1965 को वो कराची में पैदा हुई थी। नाजिया हसन ने इब्तदाई तालीम भी कराची ही से हासिल की थी और फिर आला तालीम के लिए लंदन चली गई थी। उन्होंने कम उम्री में ही मौसीकी के मैदान में कदम रख दिया था और तहलका मचा दिया था। नाजिया हसन ने अपने फनी करियर का आगाज सिर्फ 15 साल की उम्र में बॉलीवुड फिल्म कुर्बानी के लिए एक गीत गाकर किया, जिसके बोल थे, आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए और बात बन जाए। उनके इस पहले ही गीत ने उन्हें रातों रात शोहरत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया था और नाजिया हसन का शुमार बॉलीवुड की उन कम उम्र गुलकारों में होता है जिन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड सिर्फ 15 साल की उम्र में हासिल किया। उनका यह रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ सका। हमारी ये प्यारी और खूबसूरत गुलकारा फेफड़ों के सरतान के बायस 13 अगस्त 2000 सन को लंदन के एक अस्पताल में जेर इलाज रहने के बाद सिर्फ 35 साल की उम्र में इंतकाल कर गईं। बात करें पाकिस्तानी सितारों की जिन्होंने अरूज तो पाया लेकिन जल्दी वो इस दुनिया फानी से कूच कर गए, तो वहीद मुराद का जिक्र ना हो तो वीडियो मुकम्मल ही नहीं हो सकती। मेरा जान बहारा अब्र करम आज इतना बरस मेरे दिल में सजा देने वाला। अपनी दिलफ्रेज शख्सियत और जानदार रोमानवी अदाकारी की वजह से चॉकलेटी हीरो का खिताब पाने वाले अदाकार, सदाकार, डायरेक्टर, राइटर वहीद मुराद को जनूबी एशिया के सबसे ज्यादा मशहूर और बाअसर अदाकारों में से एक समझा जाता था। वहीद मुराद को दिलीप कुमार के बाद दूसरा अदाकार करार दिया जाता है जिनका अंदाज़े गुफ्तगू, हेयर स्टाइल और लिबास नौजवानों में खासा मकबूल हुआ था और आज भी उन्हें मुनफरद रखे हुए है। नदीम और मोहम्मद अली जैसे बड़े अदाकारों के सामने वहीद मुराद का तोती 1979 तक बोलता रहा, लेकिन 1980 में एक हादसे की वजह से उनका चेहरा खराब हो गया और फिर पे दर पे कई फिल्मों की नाकामी से वो दिल बर्दाश्ता हो गए और बिला आखिर 1983 में 45 साल की उम्र में वो इस जहां फानी से कूच कर गए। बॉलीवुड की खूबरू और बासलाहियत अदाकारा नादरा को कौन नहीं जानता। अदाकारा नादरा अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ पर्दा स्क्रीन पर कुछ यूं नमूदार होती थीं कि देखने वाले देखते ही रह जाते थे। कुदरत ने जहां अदाकारा को वो शर्बा हुस्न से नवाजा, वहीं उसे जीने के लिए मुख्तसर उम्र अता की। अदाकारा नादरा का मरहूम इस्माइल शाह के साथ पेड़ लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद किया था
وہ دونوں کی جوڑی اپنے ڈانس کی وجہ سے 80 کی دہائی میں بہت زیادہ مقبول ہوئی تھی۔ 6 اگست 1995 کی شام نادرہ کے لیے اچھی ثابت نہیں ہوئی، کیونکہ 6 اگست 1995 کی شام لاہور کی مصروف مارکیٹ میں نامعلوم ڈاکوؤں نے ڈکیتی کی واردات کے دوران فائرنگ کر کے اداکارہ نادرہ کو قتل کر دیا۔ ان کی موت کو اتنا عرصہ گزر گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی پولیس ان کا پتہ نہیں لگا سکی۔ نادرہ کا ذکر کیا ہے تو ذکر کرتے ہیں شاہین ڈرامہ کے اسماعیل شاہ کی۔ مشہور اداکار اسماعیل شاہ نے 1975 میں پاکستان ٹیلی ویژن کوئٹہ مرکز کے بلوچی ڈراموں سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا تھا۔ یہ بتاتے چلیں کہ عابد علی مرحوم کا تعلق بھی کوئٹہ ہی سے تھا اور انہوں نے بھی اپنے کیریئر کا آغاز کوئٹہ ریڈیو سے کیا تھا۔ واپس آتے ہیں اداکار اسماعیل شاہ کی۔ اداکار اسماعیل شاہ کا پہلا ڈرامہ ریگ بان اور پہلا اردو ڈرامہ سیریل شاہین تھا، جن میں ان کی اداکاری کو بہت پسند کیا گیا تھا۔ اسماعیل شاہ نے مجموعی طور پر 70 فلموں میں کام کیا۔ ان کی مشہور فلموں میں لو ان نیپال، لیڈی سمگلر، باغی قیدی، جوشیلا دشمن، منیلا کے جان باز اور فلم وطن کے رکھوالے وغیرہ شامل ہیں۔ ہمارا یہ خوبصورت اداکار 29 اکتوبر 1992 کو صرف 30 سال کی عمر میں کوئٹہ میں وفات پا گیا تھا۔ فلموں کی بات ہو رہی ہو تو کامیڈین کی بات نہ کریں، بات کرتے ہیں رفیع خاور عرف ننا کی۔ دوستو، پاکستانی فلموں اور ڈرامے کے ورسٹائل اداکار رفیع خاور المعروف ننا کے گول مٹول چہرے پر معصومیت کھیلا کرتی تھی۔ وہ اپنی فربہ جسمانی حیت سے مزاح تخلیق کرتے تھے۔ سٹیج، ٹی وی اور فلم کے پردے پر وہ الگ الگ انداز میں نظر آتے تھے۔ وہ 70 کی دہائی میں پاکستانی سلور سکرین کا لازمی کردار بنے رہے۔ ٹی وی ڈرامہ الف نون میں نون کے کردار نے ننا کو ملک کے ہر خاندان کا فرد بنا دیا۔ اس ڈرامہ میں کمال احمد رضوی ان کے ساتھ الف کا کردار ادا کرتے تھے اور اس ڈرامہ کو کمال احمد رضوی ہی لکھتے تھے۔ 70 اور 80 کی دہائی میں اس ڈرامہ کو ری کاسٹ بھی کیا گیا تھا۔ یہ ڈرامہ ننا کی خاص پہچان بنا تھا۔ پاکستانی اداکارہ نازلی سے وہ عشق کر بیٹھے۔ اداکارہ نازلی نے اداکار کیفی سے شادی کی تھی اور ان کا بیٹا آج کل اسد جیو پر نظر آتا ہے۔ اداکارہ نازلی سے عشق میں ناکامی ننا کی نجی اور پیشہ ورانہ زندگی میں مشکلات کا باعث بنی۔ ان کی نازلی سے محبت ون سائیڈڈ تھی اور اسی غم کو انہوں نے دل پر لگا لیا اور پھر ننا نے 2 جون 1986 کی رات خاموشی سے اپنے ہی اوپر فائر کر کے موت کو گلے لگا لیا۔ دوستو، لے چلتے ہیں آپ کو پاکستان کے تیسرے بڑے شہر فیصل آباد میں، جس نے بے شمار بالی ووڈ اور لالی ووڈ انڈسٹری کو فنکار گلوکار دیے۔ عالمی شہرت یافتہ گلوکار اور موسیقار استاد نصرت فتح علی خان کے لازوال فن کی تعریف ملکہ ترنم نور جہاں، شہنشاہ غزل مہدی حسن اور لتا منگیشکر جیسی ہستیاں کرتی تھیں۔ نصرت فتح علی خان کی قوالیوں کے 25 البم ریلیز ہوئے، جن کی شہرت نے انہیں گینس بک آف ریکارڈ میں جگہ دلوائی۔ ابتدا میں انہوں نے جس قوالی سے شہرت حاصل کی اس کو بولتے حق علی علی اور دم مست کلندر۔ یہی وہ قوالیاں تھیں جو ان کی شناخت بنی۔ ان کے مقبول نغموں میں اکھیاں اڈیگ دیاں، یار نہ بچھڑے، میرا پیا گھر آیا وغیرہ شامل ہیں۔ وہ 16 اگست 1997 میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے تھے۔ ان کی موت کسی ثانیہ سے کم نہ تھی۔ وہ گردوں کے عارضے میں مبتلا تھے۔ جب ان کی وفات ہوئی تو ان کی عمر صرف 48 سال تھی اور وہ اپنی وفات کے وقت اپنے کیریئر کے عروج پر تھے۔ کراچی، لاہور، پشاور، فیصل آباد، کوئٹہ، ایک راستہ پاکستان اور ایک راستہ ورلڈ۔ آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہمارا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، السلام علیکم۔ السلام علیکم دوستو، پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کا ایک معروف نام رؤف خالد، جس کا چہرہ جو ہی سامنے آتا ہے تو انگار وادی ڈرامہ جو کہ کشمیر پر بنایا گیا تھا، اس کی ویڈیو آنکھوں کے سامنے چلنی شروع ہو جاتی ہے۔ مشہور ٹی وی اور فلم اداکار، ڈرامہ نگار، ڈائریکٹر، دانشور، مصور اور ثقافتی شخصیت
रऊफ खालिद 1952 में पैदा हुए और उन्होंने रेडियो पाकिस्तान के लिए बाहसीत राइटर अपने कैरियर का आगाज किया। जब वो जूनियर स्कूल के तालिब इल्म थे, उनके ड्रामे रोजगार ने बहुत मकबूलियत हासिल की थी। उन्होंने पाकिस्तान टेलीविजन के लिए भी बहुत से ड्रामे और सीरियल तहरीर किए। उनकी वजह शोहरत कश्मीर के मौजू पर बनने वाली ड्रामा सीरियल अंगारबाती और लाग बने, जिन्हें उन्होंने डायरेक्ट भी किया, प्रोड्यूस भी किया और उन ड्रामों को लिखने के साथ साथ उनमें अदाकारी भी की। 24 नवंबर 2011 को रऊफ खालिद ट्रैफिक हादसा में इंतकाल कर गए। इंतकाल के वक्त उनकी उम्र सिर्फ 49 साल थी। दोस्तों, ये थे वो फनकार जो अपनी जवानी में ही चल बसे। इनके अलावा अगर आप किसी फनकार को जानते हो जिन्हें हमने अपनी इस वीडियो में शामिल नहीं किया, तो आप कमेंट्स बॉक्स में उनका नाम बता सकते हैं और ये भी बता सकते हैं कि उन्होंने किस ड्रामा या फिल्म इंडस्ट्री या पाकिस्तान के किस शोबे में अपना नाम कमाया था। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिए। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और जबकि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू सो मच।